अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह अज़्ज़ व जल आप सबको कामयाबी व कामरानियाँ अता फ़रमाए। अल्लाह ताला आप सबको शाद व आबाद फ़रमाए। जी दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल रूहानी इल्म नक्शबंद को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबाएं ताकि हमारे आने वाले वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुँचे। आज हम आपके लिए अमल लेकर आए हैं, बहुत ही प्यारा और ज़बरदस्त अमल है। दुश्मन को मगलूब करने का तरीका, यानी दुश्मन पर हम कैसे गालिब आएं। चाहे कोर्ट कचहरी हो या दीगर दुनियावी मामलात में दुश्मन से पंगा लिया आपने, या खामखा दुश्मन गले पड़ गया, या इसी तरह मालिक मकान है किराए के लिए तंग करता है, हालांकि आप उसे वक्त पर किराया देते हैं, बिला वजह तंग करता है, तो उसके लिए भी ये अमल काम करता है। इसी तरह अगर आप किराए की दुकान पर बैठे हैं, किराएदार तंग करता है या कोई और उससे पैसे ज़्यादा देता है, आपको उठाना चाहता है, उसको बिठाना चाहता है, तो इन सब सूरत में आपने इस अमल को करना है। अच्छा, इस अमल करने का फ़ायदा ये है कि इस अमल के ज़रिए दुश्मन के हाथ भी बंध जाते हैं और दुश्मन के पैर भी बंध जाते हैं और ज़बान भी उनका बंद हो जाता है इस अमल से। अगरचे ये हाथ और उनके कदम बांधने के लिए है ताकि आपकी तरफ उसके ना बढ़ें, मगर तजर्बा किया गया है कि दुश्मन का ज़बान भी बंद हो जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक ज़बरदस्त और नायाब अमल है जो हमारे तो तजर्बात में रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले तकरीबन 6 सालों से ये अमल मेरे तजर्बे में है, और अगर इस तरह के किसी को मामलात दरपेश आते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उसे भी ये अमल दे देते हैं। दोस्तों, आपने इस अमल को करना क्या है, यानी इस अमल के लिए पहले आपने ये करना है कि दुश्मन जब आपके सामने मौजूद हो, या आपको पता है कि अभी दुश्मन आएगा इतने टाइम में, तो आपने पहले ही से तैयारी कर लेना है। हाथ में थोड़ा सा मिट्टी ले लें, वहाँ से जहाँ पर आप खड़े हैं आसपास से वहीं से ले लें। फिर उस पर 11 मरतबा अव्वल व आखिर कोई सा भी दुरूद शरीफ, और फिर 373 मरतबा इस दुआ को पढ़ना है। ला इलाहा का कोट इल्लल्लाह की खाई, अल्लाह की दुहाई, जो मेरा दुश्मन हो, हाथ में हथकड़ी, पाँव में बेड़ी, गले में तोक। तो आपने इस अमल को पढ़ के तसव्वुर तो दुश्मन का है जहन में कि आप किसके लिए कर रहे हैं, तो उस पर दम कर दें मिट्टी पर। अब जो ही दुश्मन आपके सामने ज़ाहिर हो ना, आप उसकी तरफ फेंक दें, चाहे कितना भी दूर हो, लेकिन होना चाहिए आपके सामने, आप उसकी तरफ फेंक दें। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप अपने दुश्मन पर गालिब हो जाएंगे और आपका दुश्मन मगलूब हो जाएगा। यानी बातचीत करेगा तो वो गर्दन झुका लेगा, और आइंदा जिस मामलात के लिए आपको तंग करता है उसके लिए, यानी इसके हाथ और पैर बंध जाएंगे। इससे क्या मुराद है कि उसके हाथ और पाँव बंध जाएंगे? इससे मुराद ये है, यानी वो आपकी तरफ जो कदम बढ़ाता है, जो इरादा है, जो नियत करता है, वो उसका बंध जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। वो सोचेगा, सोचने के लिए बस फ़ौरन से अचानक उसका ज़हन तब्दील हो जाएगा। और हाथ, यानी वो आपके लिए जो भी हरबा इस्तेमाल करता है वो उनके बन जाएंगे। आपके लिए जब भी वो कोई चीज़ इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा, चाहे कलम हो, चाहे कागज़ात हो, चाहे कोई अमल पढ़े,
یا اس طرح یعنی اس چیز سے ہٹانے کے لیے، تو یہ اس میں بھی فائدہ مند ہے۔ عمل کی اجازت کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے۔ ویڈیو مکمل دیکھنے کے بعد آپ نے اس ویڈیو کی لنک یا ویڈیو کو اٹھا کر 5 گروپ کے اندر سینڈ کر دینا ہے، پھر آپ کو اس عمل پڑھنے کی اجازت ہے۔ انشاءاللہ آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے اجازت مشکل ہے تو دوستو آپ اس عمل کو نہیں کیجیے گا، چونکہ یہ وہ عمل ہیں جو ہم نے اساتذہ کے سامنے سینہ بہ سینہ بیٹھ کر ان کو سیکھنے کے لیے انتظار کرتے رہے کہ کب ہمیں استاد صاحب کوئی چیز عطا کریں، یا ہمارے خواہش پر پھر وہ یوں کہتے تھے کہ آج چلے جائیں کل آنا، تو کل اس طرح ان کا جانا ہوا کس طرح، تو یعنی پھر ہمیں ٹائم لگا اس طرح کی چیزوں کو حاصل کرنے میں۔ اور آپ چاہتے ہیں کہ بس یوٹیوب چینل پر آپ کو گھر بیٹھے عمل کی اجازت مل جائے۔ آپ نے دیکھا کہ یوٹیوب پر بہت سارے عاملین بیٹھے ہیں، ہر کوئی دعویٰ کر رہا ہوتا ہے، آپ کو عمل کی اجازت دے رہا ہوتا ہے، آپ سمجھ رہے ہیں بس یہ ہمارا کام ہو گیا، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ جب سامنے والے میں کچھ دم خم ہوگا، چلہ کشی کیے ہوں گے، روحانی معاملات میں اس کے تعلق ہوں گے، مضبوط لطافت ہوگی، جب بھی ان کے اجازت سے آپ کا کام ہونا بھی ہے۔ اگر کوئی ایسے ہے اور اجازت دے دیتا ہے، یا کسی نے کچھ سکھایا بھی ہے اور اس کو آگے دینے کی اجازت نہیں ہے اور اس نے اجازت دے دیا، تو وہ ایک بندے کے پاس اجازت چلی جاتی ہے، وہ سب کے پاس نہیں رہتا، تو پھر اس طرح آپ خواہ مخواہ پڑھتے ہیں، کوئی تاثیر بھی نہیں آتا۔ اور دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے عموماً کہ آپ نے نا یوٹیوب سے عمل دیکھ دیکھ کر کیے ہوتے ہیں، اور پھر آپ کو اگر کوئی اچھا سا عامل جو لائق عامل ہو وہ آپ کو اجازت بھی دے دے اور اس کے طریقہ کار کے مطابق آپ عمل بھی کریں، لیکن پھر بھی عمل میں تاثیر ظاہر نہ ہو، تو سمجھ لیجئے گا کہ آپ کے اوپر رجعت ہے۔ کسی اچھے سے عامل سے آپ اپنا علاج کروائیں، تاکہ آپ کے اوپر جو رجعت ہے، آپ نے عملیات پڑھے ہیں، یا تو ان کی اجازت نہ ہوگی، یا تو پھر ان کا طریقہ کار غلط ہوگا، یعنی اس طرح کے پھر جو معاملات ہیں نا، جو مکمل طور پر آپ کو پتہ نہیں ہوتے، آپ اس عمل کو کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، تو پھر اس میں نقصان ہوتا ہے، آپ کے اوپر رجعت ہوتا ہے، آپ کے بنائے ہوئے کام بھی بگڑ جاتے ہیں، طبیعت بھی خراب ہوتی ہے، کاروبار میں تنگی آ جاتا ہے، گھر کے مسائل ہو جاتے ہیں، تو یعنی آپ کے اوپر مصیبتیں ہمہ وقت حملہ کرتے ہی رہتے ہیں، تو یہ اس عمل کا رجعت ہوتا ہے۔ تو اگر آپ پڑھتے ہیں ہمارے اجازت سے، آپ کو فائدہ نہیں ہوتا، تو سب سے پہلے آپ اپنا علاج کروائیں۔ کئی دوست ایسے ہوتے ہیں، جیسے کہ ہمارا واٹس ایپ گروپ ہے، تو اس میں پھر وہ اپنے جو طالب علم ہیں وہ کبھی کبھار ایسے کہتے ہیں نا کہ استاد جی عمل میں کوئی فائدہ نہیں ہوا، چلو ایک مرتبہ نہیں ہوا تو کوئی غلطی ہو گئی، دوسری مرتبہ جب ہم کو وہ عمل کرنے کے لیے کہتے ہیں، جب بھی کہتا نہیں ہوا تو ہم غور و فکر کرتے ہیں، پھر جب ہم اس کی تشخیص کرتے ہیں، یعنی معلومات کرتے ہیں کہ اس کے اوپر پھر رجعتی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے عمل میں تاثیر نہیں ہوتا، تو سب سے پہلے اس کا علاج کروایا جائے، تاکہ آپ کے عمل میں تاثیر ظاہر ہو۔ اللہ تعالی آپ سب کو عمل خیر کی توفیق عطا فرمائے۔